बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप लोग देख रहे हैं पाक वतन टीवी और मैं हूं आपकी मेज़बान नेहा राठौर। नाज़रीन, यूजुअली आप लोगों ने मुझे करंट अफेयर्स पे शोज़ करते देखा है, पॉलिटिकली बात करते देखा है और प्रोग्राम्स करते ही देखा है मेरे चैनल पे। बट आज जो है मैं पहली बार एक चीज़ का तज्ज़िया करने आई हूँ जो कि मुझे लगा कि बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक है बात करने के लिए, और जिसके बारे में बहुत सारे सीनियर एंकर्स बात कर चुके हैं, यूट्यूबर्स बात कर चुके हैं, तज्ज़ियाकार बात कर चुके हैं। कुछ एक ख़बर है जो पिछले दिनों जंगल में आग किस तरह फैली है, जिसे हम कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा चर्चे में रही है ये ख़बर। मेरे नहीं ख्याल से कि पाकिस्तान में कोई ऐसा शख्स होगा, ख़ास करके ख़ुसूसन पाकिस्तान में, जिसको इस खबर के बारे में इल्म ना हो। बच्चा इस खबर के बारे में जानता होगा, क्योंकि ये खबर ही कुछ ऐसी थी कि हमारे आवाम को वैसे ही मसालेदार खबर जो है वो बहुत ही कहते हैं ना अट्रैक्ट करती है। तो ये कुछ खबर इसी तरह की थी। तो इस पर तो बहुत सारी बात हो चुकी है। मुझे लगा कि मुझे अपना पॉइंट ऑफ व्यू भी देना चाहिए, ख़ुसूसन आप लोगों का पॉइंट ऑफ व्यू भी जो है वो अपने कमेंट सेक्शन में लेना चाहिए। तो मैं जी नाज़रीन बात कर रही हूँ आमिर लियाकत साहब, डॉक्टर आमिर लियाकत साहब और उनकी अहलिया दानिया आमिर शाह साहिबा के बारे में। दरअसल वो शाह नहीं हैं, वो सैयदजादी नहीं हैं, वो मलिक हैं। उन्होंने अपने बहुत सारे इंटरव्यूज़ में ये बात जो है वो रिवील की है कि मैं सैयदजादी नहीं हूँ, मेरी ज़ात जो है वो मलिक है, मैं ज़ात से मलिक हूँ। और मुझे नहीं पता कि आमिर साहब जो है वो मुझे सैयदजादी क्यों रिप्रेजेंट करते थे, वो मुझे शाह क्यों बना के लोगों के सामने लेकर आते थे, जबकि मेरी असल ज़ात जो है वो मलिक है। हम लोग ज़ात से मलिक है और वो सराइकी फैमिली, सराइकी बैकग्राउंड से जो है वो ताल्लुक़ रखती हैं। अच्छा नाज़रीन, इनका मामला बहुत ही सिंपल था, उनको एक दूसरे से तलाक चाहिए थी। मुझे लगता है कि तलाक का जो स्पेशली मामला होता है वो बहुत ही पर्सनल मामला होता है। वो दो फैमिलीज़ और दो लोगों के बीच में रहे तो अच्छा रहता है। अगर वो दुनिया के सामने रिवील हो जाए तो वो एक मजाक का ज़रिया बन जाता है, एक ट्रोलिंग का ज़रिया बन जाता है। स्पेशली सोशल मीडिया की हमारी जो आवाम है वो कोई भी मौका नहीं छोड़ती किसी भी चीज़ को ट्रोल करने के लिए। ख़ास करके आमिर लियाकत साहब के बारे में ये बात मशहूर है कि वो उनके हवाले से बहुत सारे सोशल मीडिया पे मीम्स बनते रहती हैं, वो काफ़ी ट्रोल होते रहते हैं, वो इस मामले में बहुत मशहूर हैं। अच्छा नाज़रीन, मेरा मौक़िफ़ बात करने का ये है, मेरा बिल्कुल हरगिज़ मौक़िफ़ नहीं है ये कि मैं उनके ज़ाती मामले के बारे में कोई बात करूँ या राय दूँ, या मैं इस पेचीदगी में जाऊँ कि तलाक का क्या मामला है या असलियत क्या है। क्योंकि नाज़रीन देखें, दो सही चीज़ों में से एक को गलत साबित करना बहुत मुश्किल होता है, मगर अगर दो गलत चीज़ें हैं, जो गलत चीज़ें सोसाइटी में गलत तरीके से रिप्रेजेंट हो रही हैं, उनमें से अगर मैं किसी एक चीज़ को सही कहूँ तो वो इंतहाई मुश्किल है, वो बल्कि वो नामुमकिन बात है। इसी तरह ये दो लोग हैं, दानिया साहिबा हैं और डॉक्टर आमिर लियाकत साहब हैं, जिनसे सब वाकिफ़ हैं। वो एक आलिम भी हैं, वो पीटीआई में भी रहनुमा रह चुके हैं, वो पीटीआई के कारकुन रह चुके हैं, माजरत के साथ रहनुमा कह रही हूँ, पीटीआई के कारकुन रह चुके हैं। वो टीवी शोज़ में हमें दिखाई देते हैं, ट्विटर पर बहुत ट्रेंडिंग रहते हैं, ट्रोलिंग मीम्स में बहुत ट्रेंडिंग रहते हैं। तो एक तरफ वो हैं और एक तरफ उनकी अहलिया हैं जो कि अपनी उम्र जो है वो 18 साल बताती हैं। आमिर लियाकत साहब की ये तीसरी शादी है, ठीक है। ये सब चीज़ें हम सबको पता है, ये सब चीज़ें इस सब चीज़ों से हम सब वाकिफ़ हैं। बहुत सारी रियलिटीज़ रिवील हो चुकी हैं 4-5 दिनों में। बहुत सारी चीज़ें जो है वो सामने आ चुकी हैं, बहुत सारे इल्ज़ामात सामने आ चुके हैं कि कुछ लोगों का कहना है कि दानिया साहिबा जो हैं वो पैसे की खातिर ये सब कर रही हैं, क्योंकि कोर्ट के मुताबिक आमिर साहब ने कुछ 11-12 करोड़ की मालियत की जो है वो कोठी दानिया साहिबा के नाम की है। और महाना उन्होंने, उसके मुताबिक कहा गया है कि महाना ख़र्चा भी तलाक के बाद उनके आमिर साहब के ज़िम्मे लगाया गया है कि 1 लाख रुपया महाना ख़र्चा भी वो अपनी एक्स अहलिया को प्रोवाइड करेंगे। कुछ लोगों का मानना है कि जी ये कोई पब्लिसिटी स्टंट है और दानिया साहिबा जो है वो ये सब पैसों की खातिर कर रही हैं। और कुछ लोगों का ये भी कहना है कि आमिर साहब जो है उनकी तीसरी शादी है, वो बहुत ही गलत या अयाश किस्म के शख्स हैं, इसलिए उनकी कोई शादी टिकती नहीं है। कोई भी औरत जो उनकी ज़िंदगी में आती है वो खुश नहीं रहती। तो हम इस टॉपिक पे बिल्कुल नहीं जाएंगे, ये फ़ैसला
کرنے والے ہم کوئی نہیں ہوتے یا اس پہ بات کرنے والے کوئی نہیں ہوتے، کیونکہ آلریڈی اس بات پہ جو ہے وہ بہت ساری باتیں ریویل ہو چکی ہے. بہت سارے اینکرز ڈاکٹر صاحب کے پاس جا کے انٹرویو کر چکے ہیں، دانیہ صاحبہ کے پاس جا کے انٹرویو کر چکے ہیں. جو بھی ان کے معاملات تھے تصویروں کے بھی، یا ان کے بھائی تھے، یا ان کے آڈیوز کے معاملات تھے، یا ان کی کچھ بھی معاملات تھے، وہ سب ریویل ہو چکی ہیں. کافی حد تک لوگوں کے سامنے آ چکی ہیں، لوگ اس پہ بات کر چکے ہیں، لوگ اس کے بارے میں جان چکے ہیں. بٹ میرا جو موقف تھا آج بات کرنے کا اسپیشلی وہ یہی تھا کہ جب آپ ایک پبلک فگر ہیں، جب آپ ایک لوگوں میں ایک نون فگر ہیں، پبلک فگر ہیں، لوگ آپ کو جانتے ہیں، دیکھتے ہیں، تو آپ طلاق جیسی چیز کو، شادی جیسی چیز کو اس طریقے سے کیسے ریپرزینٹ کر سکتے ہیں؟ میرا سوال اس سب لوگوں سے ہے، آپ سب لوگوں سے بھی، میرے دیکھنے والوں سے بھی ہے کہ اگر آپ ایک پبلک فگر ہیں تو آپ کس طرح سوسائٹی میں ہمارا معاشرے کو کس طرح لے کر جانا چاہتے ہیں، کس طرح آپ اس چیز کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں کہ طلاق ایک مذاق ہے یا شادی ایک مذاق ہے. کہ عامر صاحب کی تو ویسے بھی یہ تیسری شادی ہے، اور جس قسم کے ان پہ الزامات لگے ہیں وہ کوئی عام بندہ سن بھی نہیں سکتا. سملرلی دانیہ صاحبہ کے بارے میں بھی کہا گیا ہے کہ ان کی بھی کردار کشی کی گئی ہے بہت سارے معاملات میں، بہت ساری چیزوں میں. دونوں جو ہیں کسی سے کم نہیں سامنے آئے، دونوں نے ہی ایک دوسرے کی بہت سارے راز جو ہیں وہ کھولے ہیں، بہت ساری ویڈیوز کھولی ہیں، بہت ساری نازیبا آڈیوز اور ویڈیوز جو ہیں وہ لوگوں کے سامنے آئی ہیں. مگر میرا صرف یہی ایک سوال ہے کہ آپ اگر ایک پبلک فگر ہیں تو آپ کس چیز کو ریپرزینٹ کریں؟ آپ ایک ذمہ دار جو ہے پاکستانی کا پلیز کردار نبھائیں. آپ دونوں ہی اب تو سوشل میڈیا سٹارز بن چکے ہیں ایک طرح سے. سوشل میڈیا پہ آپ لوگوں کو بہت فالو کیا جا رہا ہے، ٹویٹر پہ آپ عامر صاحب بہت ٹرینڈنگ ہے. تو آپ لوگ ہمارے معاشرے میں کیا میسج دے رہے ہیں؟ میرا صرف آپ سے سوال یہ ہے، میرا سب سننے والوں سے بھی سوال یہ ہے. ناظرین، عامر صاحب کے بیان کے ہی مطابق انہوں نے کہا ہے کہ میاں بیوی جو ہوتے ہیں وہ ایک دوسرے کا لباس ہوتے ہیں. ایک دوسرے کا لباس کا مطلب سمجھتے ہیں آپ لوگ؟ ایک دوسرے کا لباس مطلب ایک دوسرے کی شرم حیا رکھنے والے، ایک دوسرے پہ پردہ رکھنے والے، ایک دوسرے کی چادر، ایک دوسرے کا ڈھال بننے والے ہوتے ہیں. مگر آپ اگر اس چیز کو ہی سوسائٹی کے سامنے تماشا بنائیں گے تو ہمارے ینگسٹر اسپیشلی ان پہ کیا اثر پڑے گا کہ شادی جو ہے کیا ایک مذاق ہے، ایک ڈھونگ ہے، کہ شادی کو ایک مذاق بنایا گیا، اور کیا طلاق کا معاملہ اتنا آسان ہے؟ ناظرین، ہمارے مذہب میں جو ہے طلاق کو سب سے ناپسندیدہ عمل کا درجہ دیا گیا ہے، اس کو قرار دیا ہے کہ یہ سب سے ناپسندیدہ عمل ہے اللہ تعالیٰ کی نظر میں، ہمارے مذہب کی نظر میں. تو کیا آپ ہر 3 مہینے بعد، آپ کی شادی کو 3 مہینے ہوئے ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ کوئی ذاتی معاملات ہوں، وہ آپ کا پرسنل میٹر ہے، بالکل ہو سکتا ہے آپ لوگوں کو گزارا نہ ہو ایک دوسرے کے ساتھ، یا ہو سکتا ہے آپ دونوں میں سے کوئی ایک سچا بھی ہو. یہ فیصلہ کرنے والے ہم نہیں ہیں، یہ فیصلہ کرنے والے آپ لوگ ہیں. آپ لوگوں کو چاہیے کہ آپ لوگ جو ہے پرائیویٹلی جو ہے اس چیز کو رکھیں، اور پرائیویٹلی رکھیں گے تو ہی ایک اچھی امیج بنے گی آپ لوگوں کی. نہیں رکھیں گے تو بالکل آپ ٹرولنگ کا ہی سامان اپنے لیے اور اپنے گھر والوں کے لیے اور اپنے عزیز و کاروں کے لیے تیار کر رہے ہیں. تو ناظرین، میں بالکل یہی سوال چھوڑے جاتی ہوں آپ لوگوں کے لیے کہ کیا ہمارے معاشرے کی عکاسی جو ہے وہ اب بدترین حالاتوں پہ جا پہنچی ہے؟ ہم لوگ کس طریقے سے اپنے معاشرے کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں دنیا بھر میں، اور اپنے ہی لوگوں میں، اپنی ہی عوام میں، اپنی ہی ینگ جنریشن میں. تو میرا سوال آپ لوگوں کے لیے یہی ہے، مجھے اپنی رائے ضرور دیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں مجھے بتائیے گا کہ آپ کو ویڈیو کیسے لگی. اگر ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک، شیئر اینڈ کمنٹ کیجیے گا، اور دیکھتے رہیے گا پاک وطن ٹی وی. اللہ حافظ.